अस्सलाम वालेकुम दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि आजकल हमारे मुल्क में जो दो सियासी जमातें हैं बड़ी, पीडीएम और पीटीआई, उनके दरमियान मुज़ाकरात कुछ हो रहे हैं। और यही मामला एक टीवी शो में भी पेश आया जहां शेख रशीद साहब मदऊ थे और मुज़ाकरात की बात सुनते ही वो बेख्तियार मुस्कुरा उठे। अब आगे जो बातें हुई वो आप पहले वीडियो की शक्ल में देख लें, फिर उसके बाद इंशाल्लाह हम उसके ऊपर भी बात करेंगे। शेख साहब, मुज़ाकरात हो रहे हैं और इन मुज़ाकरात के लिए कहा जा रहा है कि मंगल को कोई अहम फैसला आने वाला है। अच्छा, मेरा सवाल मुकम्मल होने से पहले आप मुस्कुरा दिए हैं, तो यकीनन कोई ना कोई वजह होगी इस मुस्कुराहट के पीछे। सर, खान साहब कह रहे हैं कि 14 मई तक अगर असेंबलियां तहलील कर दी जाती हैं तो ठीक है, वरना इन मुज़ाकरात का कोई फायदा नहीं है। हुकूमत बजट है कि हम बजट दिए बगैर असेंबलियां तहलील नहीं करेंगे। तो शेख साहब, ये जो मंगल को कहा जा रहा है कि कोई अहम फैसला हो सकता है, आपको कोई बड़ा ब्रेक थ्रू नजर आ रहा है? एक होता है मजाक रात, एक होता है मजाक की रात। ये मजाक की रात है, ये सुहानी रात चलेगी मंगल तक और फिर टैटा फिश हो जाएगी। उन्होंने जाना नहीं, उनका कोई इलेक्शन नहीं। आप फजलुर रहमान की बात सुने जी। मेरी जिंदगी की तारीख में मैंने मुफ्ती महमूद साहब के साथ काम किया, क्या जुमलों का इस्तेमाल था। और फजलुर रहमान कहता है ये हिंदू का हथौड़ा है चीफ जस्टिस के हथौड़े को। मेरा मतलब है पाकिस्तान की अदलिया को असेंबली में जिस तरह तज़हीक की जा रही है कि शहबाज शरीफ हल्फ उठाने के साथ कहता है मैं 3 जजों को नहीं मान रहा। आप किससे मुज़ाकरात कर रहे हैं? सिविल नाफरमानी का ऐलान किया और कहता है 1 दफा नहीं, मुझे 50 दफा घर, 1000 मरतबा घर। ओए तू आधी दफा घर नहीं जा सकता मेरी जान। तू तो 90 के जाविये से जूतियां चाट के यहां सबसे पाकिस्तान में गुलाम इब्ने गुलाम जो शख्स ढूंढा गया वो आप हैं, शहबाज शरीफ साहब। नवाज शरीफ में फिर भी मैं समझता हूं कि वो स्टैंड ले लेता है, जिस हद तक भी ले सके। कई दफा मेरी जिंदगी में ऐसा हुआ कि उसने अपनी राय दी, इसकी तो राय कोई नहीं, जुम्मा जांजी के साथ है। ये चाबी के खिलौने हैं, इन चाबी के खिलौनों को जितनी चाबी दो ये असेंबली के फ्लोर पे उतना नाच लेते हैं। और वो बिलावल भुट्टो कहता है कि इनको तलब करो इस्तेहकाक कमेटी में। बाज़ का तो अपने आप पे हंसी आती है कि या अल्लाह हम कहां पहुंच गए हैं। और जो जुमले 1-2 और मेंबरों ने इस्तेमाल किए हैं वो तो मैं आपके सामने बयान भी नहीं कर सकता। शेख साहब, इस्तेहकाक कमेटी वाले मामले पर अदालत की जानिब से बड़े तहम्मुल का मुजाहरा किया गया है, तो आपको लगता है कि इस तहम्मुल से ये जो बिलावल साहब मुतालबा कर रहे हैं बुलाया जा सकता है? मैंने उमर अता बंदयाल को तो ना मेरी सलाम दुआ ना मैं जानता हूं। उनके वालिद के साथ काम किया है, फतेह खान बंदयाल के साथ हमारे कमिश्नर थे। और जितने रावलपिंडी की यूनिवर्सिटियां, तालीमी इदारे, मैंने उनसे जितने प्लाट खाली थे अलाट करवाए। ये तहम्मुल और बुर्दबारी और दानिशमंदी और दूरअंदेशी से सबको घेर रहे हैं इलेक्शन की तरफ, आइन और कानून की तरफ। इन्होंने आना नहीं है, इनके वोट तो तंदूर में चले गए हैं हुजूर। इसहाक डार साहब से भी आपके प्रोग्राम में गुजारिश कर दूं कि आ गया कल IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड के इजलास की मीटिंग का एजेंडा 10 तारीख वाला, उसमें तो पाकिस्तान का जिक्र ही नहीं है। अब क्या घूमे फिर रहे हैं, वेली रन परोने हैं जोगी कि कभी इधर फिर रहे हैं, कभी उधर फिर रहे हैं, कभी टैं टैं कर रहे हैं, कभी। अब आप इलेक्शन में मुज़ाकरात, जो डॉलर का असर किया है इकानमी का, वो मुज़ाकरात का भी असर होगा। मैं तो कोई भी यही बात कर रहे हैं, देखें आप भी कई बात कर रहे हैं कि आप पर उम्मीद नहीं है। PTI को भी ये लगता है, हुकूमत के तो रवैये से मालूम होता है कि नहीं इलेक्शन करवाना चाहती है अभी। तो सर, ये फिर मुज़ाकरात हो क्यों रहे? ये समझ रहे हैं सुप्रीम कोर्ट को समझ नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने बहुत दूरअंदेशी से काम लिया है और हौसले से काम लिया है। और अल्टीमेटली रेड स्क्वायर आ जाएगा और उस में आइन और कानून के फैसले होंगे। अदलिया जीतेगी, कानून जीतेगा और ये सारे लोग खसियानी बिल्ली की तरह खंबा नोचेंगे। मैं तो सारी प्रोसीडिंग में देखी है, मैं उनके तदब्बर को दाद देता हूँ जिस दानिशमंदी से वो ये काम आगे लेके चल रहे हैं। सर, वजीर दिफा कहते हैं कि ये अदालतों का काम नहीं है कि वो पंचायतें लगवाएं। पंचायत का लफ्ज तो एक आदमी ने नहीं इस्तेमाल किया बेटे। पंजाब का पंचायत तो ऐसे
یہ لفظ وزیر اعظم نے استعمال کیا، فضل الرحمان نے استعمال کیا، آصف زرداری نے استعمال، یعنی ان کے حساب سے پنچایت لگی ہوئی ہے. ہاں تو دس بھائی، جیرے بلیڈ تو بول، ساکے ٹوکے تو بول، جیرے کدو تو بول. یہ پنچایت لگی ہے چودھری کی، یہ پنچایت نہیں ہے حضور، آئین اور قانون ہے. اور آرٹیکل 60 کے تحت ججز کا کنڈکٹ بھی اسمبلی میں ڈسکس کرنا جو ہے وہ غیر آئینی اور غیر قانونی کام ہے. آپ سارے کام توہین عدالت کے کر رہے ہیں، اور عدالت جس حوصلے سے آپ کو برداشت کر رہی ہے اس حوصلے کو داد دینی چاہیے. شیخ صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ مذاکرات نہیں، مذاکرات ہیں سر. تو یہ جو اکتوبر کی حکومت بات کر رہی ہے کہ میں نے کہا مذاق کی رات ہے. وہی سر. تو مجھے بتائیے کہ جو حکومت بات کر رہی ہے اکتوبر میں الیکشنز ہونے کی، آپ کو لگتا ہے کہ اکتوبر میں الیکشنز ہو جائیں گے؟ سیکنڈ یہ کہ آپ نے ابھی کہا کہ 10 تاریخ کے بعد ڈو اینڈ ڈائی ہوگا، تو یہ 10 تاریخ کے بعد کیا ایسا ہو جائے گا شیخ صاحب؟ 10 تاریخ میرے خیال میں ایک آخری حد ہے، اس کے بعد تو پھر چل سو چل ہے. اور دھینگا کشتی مار کٹائی ہے، کھینچا تانی ہے. اور اگر 10 تک کچھ نہیں ہوتا تو 14 کے الیکشن تو پھر کھٹائی میں پڑ گئے نا. اور عمران خان کیا فیصلہ کرتے ہیں مجھے نہیں پتا اس پر، وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں. لیکن لوگ جو ہے تکلیف کے جس عالم میں ہیں اس کا احساس حکومت کو ہے کہ ہماری طرف کوئی نہیں ہے. دیکھیں ایک بات میں آپ سے عرض کروں کہ کوئی 85 تو ویسے وزیر ہیں نا جن کا نوٹیفکیشن ہوا ہے، 4 بندے ایسے ہی لٹکے ہوئے ہیں جن کا ابھی تک نوٹیفکیشن نہیں کیا لیکن جھنڈا لگا ہوا ہے. یہ 89 وزیر یاد رکھیں، اس جھنڈے کے نیچے ایک ڈنڈا بھی ہے، اور یہ ڈنڈا لوگ اٹھائیں گے، مجبوری میں اٹھائیں گے. کسی کا دل نہیں چاہتا کہ آپ بیل مجھے مار، لیکن اب بیل مار ہی رہا ہے تو یہ بھی تو بیل کو ماریں گے نا. لیکن سر یہ ڈنڈا پہلے بھی تو اٹھایا گیا، پورے سال میں 3-4 دفعہ اٹھایا گیا. لانگ مارچ کیے گئے. ابھی آج فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ الیکشنز نہیں ہوتے ہیں یا کوئی مذاکرات کا حل نہیں نکلتا تو پھر پی ٹی آئی لانگ مارچ کرے گی. تو سر جو پچھلے سال میں لانگ مارچ بھی ہوتے رہے، جلسے بھی ہوتے رہے، ان سے تو کوئی فائدہ نہیں ہوا. اس بار ایسا کیا ہو جائے گا سر؟ یہ کوئی کم معمولی بات نہیں ہے کہ 1 سال سے عمران خان نے پارٹی کو ایکٹیو رکھا ہے 13 جماعتوں اور بہت ساری دوسری طاقتوں کے مقابلے میں. جبکہ ہم دیکھیں 16 دفعہ وزیر ہیں، ہماری آنکھیں پاؤں اور ہاتھ بھی باندھے ایک فون کے پاس ورڈ کے لیے. اگر ان کو فون کا پاس ورڈ ہمیں محبت سے کہتے تو ہم 2 دے دیتے. سر جی مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کیا سیاسی جماعتیں انتخاب سے بھاگتی ہیں؟ کیا سیاسی جماعتیں اگر یہ ستمبر میں آئے ہیں، اگست میں اسمبلی توڑنی ہے، یہ باری عمران کی ہے اور یہ بھرپور اپوزیشن کریں جی. تو دوستو شیخ رشید نے بہت خوبصورت انداز میں مذاکرات کو مذاکرات بنا دیا. تو اسی طرح سے یہ سلسلہ چلتا ہے. اصل میں یہ جو مذاکرات ہو رہے ہیں پی ڈی ایم میں اور پی ٹی آئی میں، اگر یہ دونوں پارٹیاں سیریس ہو کر ان مذاکرات پہ توجہ کریں گی تو مسئلے کا کوئی نہ کوئی حل نکل جائے گا ضرور. لیکن اگر ان کو مذاکرات کھیلنا ہی ہے تو پھر اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا، اور اس چکی میں عوام ہی پیسیں گے، غریب عوام ہی پیسیں گے، کسی کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ہاں البتہ ہو سکتا ہے کسی سیاسی جماعت کا کوئی فائدہ اس میں نظر آ رہا ہو اس کو، تو وہ الگ بات ہے. لیکن اگر ہم مجموعی طور پر عوام کی حالت یا ملک کی حالت کا اندازہ کریں تو بہت ہی بیکار سسٹم چل رہا ہے، اور بیکار حالت میں عوام اس وقت زندگی گزارنے پر مجبور ہیں. اور یہ صرف یہ جو کھینچا تانی ہے سیاست میں، میری حکومت اور میری حکومت، صرف اس کی وجہ سے ہے. اگر ہم سیریس ہو کر اس معاملے کو لیں تو یہ چند دن میں مسئلہ حل ہو سکتا ہے، اور مذاکرات کا نتیجہ بھی سامنے آ سکتا ہے، اور اس کے نتیجے میں کوئی اچھی مثال بھی قائم کی جا سکتی ہے. آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا.